अस्सलाम वालेकुम। दूध हर घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ है, ख़ासकर बच्चों के घरों में तो इसका हर वक्त इस्तेमाल है। लेकिन आजकल हर चीज़ में मिलावट और धोखाधड़ी इतनी ज़्यादा है कि ये बच्चों की ग़िज़ा भी इससे महफूज नहीं रही। ऐसे में इस नाखालिस दूध की वजह से बच्चे और बड़े के पेट की मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते हैं। खालिस दूध में बेइंतहा ग़िज़ाइयत और फ़वाइद मौजूद हैं, लेकिन खालिस दूध अब सिर्फ इन लोगों को ही मुयस्सर है जिनकी अपनी गाय भैंसें हैं या जो गाँव देहातों में रहाइश पजीर हैं। शहर वालों को तो बाड़े से भी खालिस दूध नहीं मिल पाता, वहाँ भी मुख्तलिफ तरकीबों से दूध को नाखालिस कर दिया जाता है। लेकिन अगर आपका गवाला अब भी ये बात कहता है कि वो खालिस दूध आपको पहुँचा रहा है, तो फिर इसकी सच्चाई इन तरीक़ों से जान सकते हैं। मिल्क स्लिप टेस्ट। कोई भी रंगीन ट्रे लें, यानी सफ़ेद ना हो, इसको दीवार के साथ ऐसे ही खड़ी करें कि स्लाइड सी बन जाए। इसके बाद इस पर दूध का एक कतरा टिपकाएं। अब इस कतरा आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ आए और पीछे इसके सफ़ेद लकीर रह जाए तो समझ लें कि दूध खालिस है, और अगर कतरा तेज़ी से गिर जाए और पीछे कोई निशान ना छोड़े तो समझ लें कि दूध ना खालिस है और इसमें पानी की खासी मिकदार मौजूद है। खोया बनाएं। दूध को चेक करने का एक और तरीका भी है, लेकिन इसमें थोड़ा सा वक्त दरकार होता है। इसके लिए आपको थोड़े से दूध का खोया बनाना पड़ेगा। खोया बन जाए तो इसको तकरीबन 2 घंटे ठंडा करें। इसके बाद ये चेक करें कि खोया बिल्कुल सूखा है या ऑयली है या चिकना है। अगर खोए में चिकनाहट है तो समझ लें कि दूध खालिस है, और अगर सूखा सूखा है तो फिर ये नाखालिस दूध की निशानी है। दूध में स्टार्च है या नहीं। दूध अगर गाढ़ा हो तो लोग समझते हैं कि दूध खालिस है, अगर पतला हो तो ये समझा जाता है कि दूध में पानी मिला है। लेकिन अब दूध में पानी के अलावा भी बहुत कुछ मिलाया जाता है। दूध वाले भी जानते हैं कि लोगों को गाढ़ा दूध पसंद है, इसके लिए वो इसमें स्टार्च मिला देते हैं, जिससे दूध में गाढ़ापन आ जाता है। लेकिन आप इसको बआसानी चेक कर सकते हैं कि ये दूध स्टार्च वाला है या खालिस है। इसके लिए थोड़ा सा दूध एक कप में निकाल लें, इसमें आयोडीन वाला नमक डाल दें। मिलावट शुदा दूध का रंग नीला हो जाएगा और खालिस वैसा ही रहेगा। केमिकल वाला दूध। इसे केमिकल मिला दूध कहना तो गलत होगा, ये तो केमिकल मिला लिक्विड होता है जिसे अवाम को दूध के नाम पर पिलाया जाता है। ये इंतहाई मुज़र सेहत है, लेकिन इसको बाज़ार में दूध कहकर बेचा जा रहा है। अगर आपके यहाँ भी जो दूध आया है आपको शक है कि ये वही केमिकल वाला लिक्विड है, तो इसके लिए एक तरीका ये है कि इसको अच्छी तरह गर्म करें। गर्म करने से इसका रंग तब्दील होना शुरू हो जाएगा और ये हल्का पीला हो जाएगा। दूध में फार्मेलिन। दूध को ज़्यादा देर तक महफूज करने के लिए फार्मेलिन का इस्तेमाल किया जाता है। ये बेरंगो बेबू होता है, इसके लिए इसको दूध में मिला दिया जाता है। ख़ासकर टेट्रा पैक में मौजूद दूध में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मौजूदगी चेक करने के लिए थोड़े से दूध को टेस्ट ट्यूब में डालकर इसमें सल्फ्यूरिक एसिड के चंद कतरे टपकाएं। इससे दूध के ऊपर अगर नीले रंग के लच्छे बनना शुरू हो जाएं तो समझ लें कि इसमें फार्मेलिन मिलाया गया है। रमज़ान और मुबारक में ख़वातीन के ज़िम्मे बहुत से काम होते हैं, ऐसे में अक्सर वो कुछ ना कुछ भूल जाती हैं। या तो अचानक फ़ोन आ जाता है या फ़लाँ आपके घर आ रहे हैं, वो भी इफ्तारी पर। ऐसी सूरत हाल में सबसे पहले ख़वातीन सबसे मनपसंद छोले बनाने का इरादा करती हैं, लेकिन इतने कम वक्त में छोले गलाएं कैसे, ये मुश्किल अब ख़त्म हुई। हम आपको बताने जा रहे हैं छोले गलाने का आसान तरीका। सबसे पहले छोले धो लें ताकि गंदगी या धूल लगी हो तो साफ़ हो जाए। अब इसमें इतना पानी भरें कि छोले से कम 5 से 6 इंच पानी ऊपर रहे। छोले पानी में भिगोते वक्त इसमें आधा चाय का चम्मच मीठा सोडा डाल दें। अच्छी तरह छोले गल जाएंगे। ख्याल रहे कि छोलों में सोडा बहुत ज़्यादा या ना डालें, मिकदार का ख्याल रखें, वरना ये ज़रूरत से ज़्यादा गल जाएंगे और टूट जाएंगे। बावर्ची खाना एक ऐसी जगह है जहाँ से औरत के संगड़पन का पता चलता है कि वो कितनी सलीकामंद और सफाई पसंद है। इसीलिए अक्सर लोग जब आपके घर आते हैं तो वो बहाने से किचन में ज़रूर जाते हैं, और अगर ऐसे में वहाँ गंदगी या कीड़े मकोड़े हों तो आपका इंप्रेशन अच्छा नहीं पड़ता। कीड़े मकोड़ों को किचन से कैसे दूर रखा जाए। अमूमी तौर पर लाल बेग और दीगर कीड़े मकोड़े खाने की बाकियात और नमी की वजह से राग़िब होते हैं, इसलिए अपने बावर्ची खाने को बाकायदगी से साफ़ करें। सतहों को साफ़ करें, फ़र्श का झाड़ू पोंछा करें और बर्तन इस्तेमाल के बाद फ़ौरन धो लें। एंट्री पॉइंट्स को सील करें। दीवारों, अलमारियों और फ़र्श के कोनों जहाँ कहीं से भी कीड़े आपके बावर्ची खाने में दाखिल सकते हैं, इन तमाम दरारों या खला को बंद कर दें। खाने को मुनासिब तरीके से ज़ख़ीरा करें। कीड़ों को अपने किचन की तरफ मतवज्जा होने से रोकने के लिए खाना एयर टाइट कंटेनर्स में स्टोर करें और फ्रिज में रखें। इसके अलावा खाना पकाने के फ़ौरन बाद फ्लोर को साफ़ करें और हर चीज़ को ढक कर रखें। कुदरती रेपेलेंट इस्तेमाल करें। कुदरती रेपेलेंट जैसे पेपरमिंट ऑयल, तेज़ पत्ते और खीरे के टुकड़े लाल बेग और दीगर कीड़ों को दूर रखने में मदद कर सकते हैं।
چپچپے جال کا استعمال کریں۔ چپچپا جال کاکروچ اور کیڑوں کو پکڑنے اور ان کی نگرانی کرنے کا ایک مؤثر طریقہ ہو سکتا ہے۔ کوڑے دان کو صاف رکھیں۔ کیڑے گند اور بدبو کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اس لیے انہیں روکنے کے لیے اپنے کوڑے دان کو باقاعدگی سے صاف اور جراثیم سے پاک رکھیں۔ بورک ایسڈ استعمال کریں۔ بورک ایسڈ ایک قدرتی کیڑے مار دوا ہے جسے کاکروچ اور دیگر کیڑے مارنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسے دراڑوں اور سوراخوں میں چھڑکیں جہاں کیڑے چھپنے کا امکان ہو۔ شہر میں پھیلے نزلہ، زکام، کھانسی، وائرل بخار کے علاج کے لیے گھریلو ٹوٹکوں سے مدد لیجیے۔ موسم کے بدلنے کے ساتھ ہی ہر طرف نزلہ، زکام، بخار اور گلے کی خرابی کا وائرس ہر طرف پھیلا نظر آتا ہے۔ ہر شخص گلے کی خراش کی شکایت کر رہا ہے۔ اس وقت مونسون کے اس سیزن میں کہ گرمی اور حبس کے ساتھ ساتھ وائرل انفیکشن نے ہر طرف پنجے گاڑے ہوئے ہیں، ایسے میں کب تک دوائیں کھائی جائیں اور کب تک اس تکلیف کو سہا جائے؟ کرونا وائرس کے بعد لوگوں کا مدافعتی نظام بھی کافی کمزور ہو چکا ہے۔ اس وقت پورا شہر گلے کی تکلیف میں مبتلا ہے۔ اس کے ساتھ بہتی ہوئی ناک، پھر بخار کی وجہ سے آپ اپنے معمولات سے بالکل ہٹ جاتے ہیں۔ اسی لیے ہم آج آپ کے لیے کچھ ایسے گھریلو نسخے لائے ہیں جو کہ آپ کو اس تکلیف میں کچھ آرام پہنچانے میں آپ کی مدد ضرور کریں گے۔ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو اپنے کچن میں ہی مل جائیں گی اور آپ کو اس کے لیے کوئی تردد نہیں کرنا پڑے گا۔ ادرک کا استعمال۔ ادرک ایک ہمہ صفت بوٹی ہے جو کئی امراض میں کام آتی ہے۔ یہ سوجن کم کرتی ہے، اینٹی بیکٹیریل ہے، یہ گلے کی خراش میں سکون پہنچاتی ہے۔ 1 سے 2 گلاس پانی میں تھوڑی سی ادرک کچل کر ڈالیں اور جب ابلنے لگے تو چھان کر شہد شامل کر کے پی لیں۔ یہ فوری طور پر گلے کی سوجن دور کر کے اسے آرام پہنچاتی ہے اور کھانسی میں بھی کمی لاتی ہے۔ دار چینی شاندار مسالہ۔ دار چینی ہر گھر اور ہر کچن میں موجود ہوتی ہے۔ اس میں بھی اینٹی آکسیڈنٹس کافی مقدار میں پائی جاتی ہے۔ گلے کی سوجن، لگاتار کھانسی اور بلغم میں فائدہ مند ہے۔ 1 سے 2 کپ پانی ابال لیں، اس میں سبز چائے کی پتی ڈالیں، اس کے ساتھ اس میں دار چینی کی 2 سے 3 سٹکس ڈال کر اچھی طرح ابال لیں۔ چاہیں تو ادرک کا ٹکڑا بھی ڈال کر 2 منٹ ابالیں۔ اب اس کو چھان کر اس میں شہد ڈال کر پئیں۔ گلے کی تکلیف اور نزلہ زکام میں فوری کمی آ جائے گی۔ ہر مرض کی شفا شہد۔ شہد کی اینٹی بیکٹیریل خصوصیات گلے کی خرابی اور سینے کی جگڑن کو ختم کرتی ہے۔ شہد کو ہلکا سا گرم کر کے اس میں 1 چٹکی کالی مرچ ڈال کر کھا لیں۔ اس سے بہت جلد گلے کی سوزش اور خراش ختم ہو جائے گی۔ کیمومائل چائے۔ گلے بابونا کی چائے ہاضمے کی خرابی کے ساتھ ہی ورمکش ہے۔ اس کے ساتھ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس گلے کی تکلیف، سوجن، خراش اور کھانسی میں مفید ہیں۔ یہ کیمومائل چائے کیفین سے پاک اور قدرتی اجزاء پر مشتمل ہوتی ہے، اس لیے اگر اس کو سونے سے پہلے اگر پی لیا جائے تو گلے میں جمے بلغم کو صاف کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی سوجن کو بھی کم کر دے گی۔ اس میں اگر شہد ملا لیا جائے تو اس کی تاثیر تیز ہو جاتی ہے۔ گرم پانی اور لیموں۔ لیموں کا نام سن کر کچھ لوگ پریشان ہو جائیں گے کہ گلے کی خرابی میں لیموں کا استعمال کیسے کیا جائے، لیکن پریشان نہ ہوں۔ لیموں میں وٹامن سی شامل ہے جو کہ موسمی اثرات، نزلہ زکام اور گلے کی خراش میں مفید ہے۔ اس کے علاوہ یہ اینٹی بیکٹیریل بھی ہے اور یہ مدافعتی نظام کو مضبوط بنانے میں اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ نمک کے غرارے۔ یہ تو بہت قدیم اور آزمودہ ٹوٹکا ہے کہ جب گلے میں تکلیف ہو تو نمک ملے نیم گرم پانی کے غرارے کر لیں، اس سے سوجن میں فوری کمی آ جائے گی۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 1 گلاس پانی نیم گرم کریں، اس میں آدھا چمچ نمک ملائیں اور پھر اس سے غرارے کریں، لیکن یہ خیال رہے کہ یہ پانی آپ کے گلے کے اندر نہ جائے۔ سیب کا سرکہ اور شہد کا مکسچر۔ سیب کے سرکے میں بھی اینٹی بیکٹیریل خصوصیات موجود ہوتی ہیں جو کہ بیکٹیریل کو تیزی سے ختم کرتی ہے۔ اس کے لیے 1 گلاس گرم پانی میں 1 چھوٹا چمچ سیب کا سرکہ، 1 چمچ شہد ملا کر پئیں، پھر اس کا کمال دیکھیں۔ سٹیم لیں، نیبولائز کر لیں۔ سٹیم بھی نزلے زکام اور گلے کی خراش میں مفید ہے، اس سے گلے کو کافی سکون ملتا ہے۔ اس کے علاوہ نیبولائز بھی آپ کے گلے کے ٹریک کو کھولنے میں کافی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر سٹیمز نہیں ہو تو ایک برتن میں گرم پانی لے کر اس میں 2-4 لونگے ڈال لیں اور پھر اس کو ابال کر اس سے سٹیم لیں، یہ آپ کو بہت سکون فراہم کرے گا۔ لونگ کے فائدے بے شمار۔ لونگ کا استعمال تو برسوں سے ہمارے گھرانوں کی روایت ہے، اس کے علاوہ اس کے بے بہا فوائد کی بدولت اس کو اب دواؤں میں اور کافی پروڈکٹس میں بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس میں موجود اجزاء درد بھگا کر تکلیف میں کمی لاتے ہیں۔ گلے کی تکلیف میں اگر لونگ منہ میں رکھ کر چوستے رہیں اور تھوڑی دیر بعد چبا کر کھا لیں تو اس سے کافی فائدہ ہوگا۔ کسی بھی نسخے کے مسلسل استعمال سے پہلے اپنے معالج سے مشورہ ضرور کر لیں۔
ان ٹپس کو آزما کر کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار دینا مت بھولیں. شکریہ.